पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा 5,446 अरब रुपए का टैक्स फ्री बजट पेश। 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को फ्री सोलर सिस्टम दिए जाएंगे। वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने 2024-25 का बजट पेश किया। तालीम के लिए 669 अरब 74 करोड़, सेहत के लिए 539 अरब 55 करोड़ रुपए मुख्तस। 45 करोड़ रुपए की लागत से एयर एम्बुलेंस सर्विस का आगाज होगा। 10 अरब लागत से सीएम पंजाब लैपटॉप स्कीम दोबारा शुरू की जाएगी। 842 अरब रुपए के तरक्याती अखराजात। सालाना डेवलपमेंट प्लान में 77 नए मेगा प्रोजेक्ट्स शामिल। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, पेंशन में 15% इजाफा तजवीज़। कम अज कम उजरत 32,000 से बढ़ाकर 37,000 रुपए मुकर्रर करने का फैसला। पंजाब में मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा किसान दोस्त पैकेज मुतारिफ। किसान कार्ड प्रोग्राम के तहत 5 लाख किसानों को 75 अरब रुपए के बिला सूद कर्जे फराहम किए जाएंगे। पंजाब भर में 7,000 ट्यूब वेल्स को सोलर पर मुंतकिल करने का हदफ मुकर्रर। 1.25 अरब की लागत से मॉडल एग्रीकल्चर मॉल्स का कयाम। 2 अरब की लागत से लाइव स्टॉक कार्ड का इजरा किया जाएगा। टेक्सटाइल सनत के फरोग के लिए 3 अरब रुपए की लागत से गारमेंट सिटी का कयाम। खेलों के लिए 50 अरब लागत से बड़ा मंसूबा शुरू किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा कि टैक्स बढ़ाए बगैर मालियाती ज़राए से रेवेन्यू में 53% का इजाफा किया जाएगा। आइंदा माली साल के बजट में कुल आमदन का तखमीना 4,643 अरब से ज़ायद लगाया गया है। 842 अरब रुपए डेवलपमेंट अखराजात तजवीज़। रेवेन्यू हदफ 960 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है। पंजाब के बजट में स्टैम्प ड्यूटी में इजाफे की सिफारिश। फाइनेंस बिल के मुताबिक पावर ऑफ अटर्नी, बयान हलफी, मुआहिदों, तलाकनामे, किरायादारी की स्टैम्प ड्यूटी बढ़ाई जाएगी। तलाक के लिए स्टैम्प पेपर की फीस 100 से बढ़ाकर 1,000 रुपए करने की तजवीज़। 5 लाख तक के मुआहिदे की स्टैम्प ड्यूटी 1,200 से बढ़ाकर 3,000 तक करने की सिफारिश। स्टैम्प ड्यूटियों की मद में सालाना 4 अरब 21 करोड़ का रेवेन्यू हासिल होगा। बजट इजलास के दौरान अपोजिशन की हंगामा आराई और शोर शराबा, डेस्क बजाए खूब नारेबाजी की। वज़ीर ख़जाना की तकरीर के दौरान बजट की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस का घेराव किया। हुकूमती वज़रा और अपोजिशन अरकान में हाथापाई। सिक्योरिटी ने बीच बचाव कराया। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान भुच्चर ने बजट को मुस्तरद कर दिया। सूबे का बजट झूठ का पलंदा करार दे दिया। बजट की तैयारी में मुशावरत क्यों नहीं की? पीपल्स पार्टी का विफाक की तरह पंजाब बजट इजलास का भी अलामती बाइकॉट। सिर्फ 2 अरकान शाजिया आबिद और काजी अहमद सईद ने बजट इजलास में पार्टी की नुमाइंदगी की। बजट मामले में वजीर दाखिला मोहसिन नकवी पीपल्स पार्टी को मनाने के लिए मुतहर्रिक। बिलावल भुट्टो जरदारी से तवील मुलाकात। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के तहफ्फुजात सुने। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर खत्म। अंदरूनी कहानी सामने आ गई। पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ किए गए मुआहदे का खाता खोल लिया। हुकूमत का हिस्सा बनने वाले मुआहदे पर नून लीग अमल नहीं कर रही। पीपी का शिकवा। पंजाब में पीपी को दरपेश मसाइल सर फहरिस्त। यूसुफ रज़ा गेलानी कहते हैं कि कुछ निकात पर अमल हो गया, कुछ पर रह गया है। कुछ ऐसे इशूज़ हैं जिनका ताल्लुक वज़ीर आज़म और वज़ीर आला से है। चाहते हैं जो तहरीरी मामलात तय हुए वो पूरे हों। सिंध का 2300 अरब से जायद का बजट आज पेश किया जाएगा। सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 725 अरब रखने की तजवीज़। अजला के तरक्याती प्रोग्राम के लिए 30 अरब रुपए रखे जाने का इम्कान। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15 से 20% इजाफा मुतवक्के। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह सिंध असम्बली में बजट पेश करेंगे। कम से कम उजरत 35,000 मुकर्रर करने की तजवीज़।
اشرافیہ کو ٹیکس دینا ہی ہوگا، وزیر اعظم کا دبنگ اعلان، ٹیکس نہ دہندگان اور ان کی معاونت کرنے والوں کا سدباب کر کے چھوڑیں گے۔ شہباز شریف نے کہا کہ حکومت نے حالیہ بجٹ میں غریب اور متوسط طبقے پر کم سے کم ٹیکس عائد کیا۔ ٹیکس دہندگان کی تعداد میں اضافہ اولین ترجیح ہے۔ ٹیکس نظام کی ڈیجیٹلائزیشن ترجیحی بنیادوں پر کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے آسان کاروبار ایکٹ سے متعلق قانون سازی شروع کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم حکومت کے 100 دن مکمل ہونے پر آج قوم سے خطاب کریں گے۔ بجٹ منظوری سے پہلے سیاسی میدان میں بڑی ہلچل، وزیر اعظم کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ آمد۔ موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، مولانا فضل الرحمان کے شہباز شریف سے گلے شکوے، وزیر اعظم کی JUI سے بجٹ کی حمایت کی درخواست، سیاسی مسائل کے حل کے لیے مشترکہ کمیٹی تشکیل دینے کی تجویز بھی دے دی۔ زیادہ آمدن والوں پر زیادہ ٹیکس کا نفاذ ہوگا، وزیر خزانہ نے واضح کر دیا۔ تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسز میں اضافے پر اعتراض مسترد۔ محمد اورنگزیب کا 2-3 ماہ میں کچھ وزارتیں ختم کرنے کا بھی اعلان۔ کہا پیٹرولیم لیوی کو مرحلہ وار بڑھایا جائے گا، اگلے ماہ سے ہول سیلرز اور ریٹیلرز پر ٹیکس عائد ہوگا۔ نان فائلرز کے لیے بزنس ٹرانزیکشنز پر ٹیکس میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ نان فائلرز کی اختراع شاید ہی کسی اور ملک میں ہو۔ حکومت نے بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر پھر بوجھ ڈال دیا، بڑے جاگیرداروں کو ٹیکس نیٹ میں کیوں نہیں لایا جاتا؟ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے سوال اٹھا دیا، کہا بدقسمتی سے ہر حکمران جماعت کی یہی روش رہی ہے۔ وزیر خزانہ کے مہنگائی میں کمی کے دعوے زمینی حقائق کے منافی ہیں۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے شوگر ملز مالکان کو 1.5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی مشروط منظوری دے دی۔ اعلامیے کے مطابق چینی مارکیٹ میں مہنگی ہوئی تو برآمد کی اجازت منسوخ کر دی جائے گی۔ ایوان صدر کے ملازمین کی تنخواہوں کے لیے 2 کروڑ 90 لاکھ روپے کی گرانٹ منظور۔ ECC نے مختلف وزارتوں کی 18 سپلیمنٹری گرانٹس کی سمریاں بھی منظور کر لی۔ صحافیوں کا ہتک عزت قانون کے خلاف پنجاب بجٹ اجلاس سے واک آؤٹ۔ لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری نے کہا کہ امید ہے عدالت اس بل کو معطل کر دے گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے جواب دیا، ہتک عزت بل سے اصل صحافیوں کو کوئی خطرہ نہیں، جو ہتک کرتے اور ڈالر کماتے ہیں انہیں مسئلہ ہوگا۔ دوسری جانب ہتک عزت قانون کا لدم قرار دینے کے لیے صحافیوں کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کچے کے ڈاکو کیا کرتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، کس سے ملتے ہیں، سب پتہ چلے گا۔ سندھ حکومت کا کچے کے ڈاکوں کی ڈرون سے نگرانی کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اجلاس۔ کراچی میں ڈرگ مافیا کی ٹیگنگ کے لیے 4000 ڈیوائسز خریدنے کی منظوری۔ شہر کے انتہائی حساس مقامات پر جیو ٹیگنگ اور GPS آلات استعمال کیے جائیں گے۔ محافظ ہی نکلے ڈکیت۔ کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں پولیس موبائل میں سوار افراد کی پان شاپ پر ڈکیتی۔ DSP اس کے بیٹے سمیت 3 افراد گرفتار۔ ڈکیتی میں ملوث پولیس وین بھی قبضے میں لے لی گئی۔ لبیک اللہم لبیک۔ مناسک حج کی ادائیگی کا آج سے آغاز۔ لاکھوں عازمین حج منا کی جانب رواں دواں۔ رکن اعظم وقوف عرفہ کل ادا کیا جائے گا۔ عرفات میں خطبہ حج کے بعد ظہر اور عصر کی نماز ملا کر پڑھی جائے گی۔ اتوار کی صبح حجاج کرام منا واپس پہنچ کر رمی جمرات کریں گے۔